अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टेलर न्यूज़ के खुसूसी प्रोग्राम दीदावर के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट ज़हरा तूसी। आज हम बात करने आए हैं लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी में। यहाँ हम बात करेंगे कुछ फ़ीमेल स्टूडेंट से, साथ ही साथ हम आपकी मुलाकात कराएंगे दो माहिर इकबालियात से, जिनसे हम जानेंगे इकबाल और इकबाल के फ़लसफ़े के बारे में। इकबाल के फ़लसफ़े के बारे में आपका क्या कहना है? इकबाल ने फ़लसफ़ा खुद ही बयान किया है और इस सिलसिले में उन्होंने खुद ही को इस तरह बयान किया कि खुद ही अनानियत पसंदी की तरफ नहीं जाती, खुद को पहचानने का नाम है और ख़ुद को पहचान सकते हैं हम अपने असालीफ की को फॉलो कर सकते हैं और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे हम अमल कर सकते हैं और इस तरह हम एक कामयाब कौम बन सकते हैं। इकबाल का ख़वातीन के मुतालिक एक शेर है, वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग, वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग, इसी के साथ से है ज़िंदगी का साज़े दुरूं। हमारे साथ मौजूद हैं एक माहिर इकबालियात प्रोफेसर नौरीद फ़ातिमा। इनसे हम जानेंगे कि इकबाल का औरत को लेके क्या सोचना था, इकबाल का औरत को लेके फ़लसफ़ा क्या था। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगी कि आपने इतना खूबसूरत, इतने अहम मौजू पर प्रोग्राम रखा और उसमें मुझे मदऊ किया। बुनियादी तौर पर मैं ये समझती हूँ कि हमें आज इकबाल का शुक्रगुज़ार होना चाहिए, आज क्या बल्कि हर दिन होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने औरत को जो अज़मत इस्लाम ने दी थी उन्होंने उसको उजागर करने में बहुत हमारी मदद की। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि नेक औरत दुनिया की बेहतरीन मता है और अल्लामा क्या फ़रमाते हैं कि वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग, इसी के साथ से है ज़िंदगी का सोज़े दुरूं। अब आप उस रंग को देख लीजिए, कहीं वो रंग आपको माँ की शक्ल में नज़र आता है, कहीं वो बहन की, कहीं बेटी की, कहीं बीवी की, कहीं वो इस मुआशरे की एक मेमार की शक्ल में तालीमी इदारों के अंदर आपको नज़र आता है। मगर जब हम इस्लाह मुआशरा और तख्लीक़ मुआशरा और तामीर मुआशरा की बात करते हैं तो औरत के बग़ैर ये मुमकिन ही नहीं है। और मैं ये समझती हूँ कि अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह ने उस औरत का जो कॉन्सेप्ट है वो हमें सैयदातुन्निसा खातून जन्नत जिगर गोशाए रसूल सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की निस्बत से इन अशार में इस तरह से बताया। वो फरमाते हैं कि मरियम अज़ यक निस्बत ईसा अज़ीज़ कि हज़रत मरियम सलामुल्लाहि अलैहा को एक निस्बत हासिल थी, मगर अज़ से निस्बत हज़रत ज़हरा अज़ीज़ कि सैयदा ज़हरा बतूल सलामुल्लाहि अलैहा को तीन निस्बतें हासिल थीं। अब आज की औरत अगर इन्हीं तीनों निस्बतों को देखती जाए तो वो फरमाते हैं नूर चश्मे रहमतुल लिल आलमी आ इमाम अव्वली व आखिरी। बेटी किसकी हैं? रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और उन्होंने बेटी होने का हक़ कैसे अदा किया कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो इस तरह से आपके अतवार को अपनाया, आपके किरदार को अपनाया कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने नशिस्त व बर्खास्त में, गुफ्तगू के अंदाज़ में, चलने में, उठने में, बैठने में किसी हस्ती को सैयदातुन्निसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से ज़्यादा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुमासिल नहीं पाया। यानी एक बेटी के नाते उन्होंने अपने बेटी होने का हक़ अदा किया। और फिर उसके बाद आप फरमाते हैं कि मादरे आ मरकज़े परकार इश्क, मादरे आ कारवा सालार इश्क। माँ किसकी हैं? सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम, सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जिनकी शहादत सिर्री और शहादत जारी शहादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इख्तिताम पर अल्लामा फरमाते हैं कि सीरत फ़र्जंद हा अज़ उम्महात जौहर सिद्को सफ़ा अज़ उम्महात। आज की माँ को जब हम एम्पावरमेंट की बात करते हैं तो हदीस पाक से हम माएँ ये तो उसूल ले लेती हैं कि जन्नत मेरे कदमों तले है, मैं तुम्हारी माँ हूँ, मगर वो ये भूल जाती हैं कि ये लाइबिलिटी भी है, ये ज़िम्मेदारी भी है। जब तक माएँ अपने आप को जौहर सिद्को सफ़ा अंदर पैदा नहीं करेंगी वो इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जैसे बेटे पैदा नहीं कर सकती। आपने माओ का जिक्र किया, अल्लामा इकबाल ने स्पेसिफिकली माओ के बारे में कोई बात की है? बिल्कुल। एक तो फ़ारसी शायरी में अल्लामा फरमाते हैं कि मज़राए तस्लीम रा हासिल बतूल मादरां रा उसवाए कामिल बतूल, कि आज की माएँ अगर किसी को अपना रोल मॉडल बनाना चाहती हैं, अगर किसी के उसवा को अपने लिए राह हिदायत के तौर पर मुंतखब करना चाहती हैं तो वो सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ात है। फिर अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह माओं के हवाले से सैयदा हाजरा सलामुल्लाह अलैहा का ज़िक्र करते हुए अपने एक शेर में इस तरह से इशारा देते हैं कि ये फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़र्जंदी। कि सैयदा हाजरा
عرب کے بے آب و گیا صحرا میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پرورش کر رہی ہیں. سیدنا ابراہیم علیہ السلام سر پہ نہیں ہیں, فیضان نظر بھی نہیں ہے, کوئی مکتب بھی نہیں ہے, کوئی درس گاہ, کوئی رسمی تعلیم, کچھ نہیں, مگر ایک ماں ہے جو اپنے بچے کے کردار کو کس طرح بناتی ہے کہ وہ پھر تسلیم و رضا کا وہ پیکر بنتے ہیں کہ جب چھری ان کی گردن پر رکھی جاتی ہے تو وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو کہتے ہیں کہ آپ مجھے تابع فرمان بیٹا پائیں گے. اقبال اور اقبال کے فلسفے کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ اقبال کے بنیادی فلسفے کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جو بنیادی اہمیت کا حامل ہے وہ ہے مرد کامل. اور مرد کامل میں جو سب سے نمایاں خصوصیت ہے وہ ان کا تصور عشق ہے. چونکہ وہ تصور عشق کے حوالے سے کہتے ہیں کہ جو عشق ہے وہ مرد کامل کی ایسی خصوصیت ہے کہ جو انسان کو بلکہ عاشق کو جو ہے وہ موم بنا دیتی ہے. آپ ہمیں کوئی اقبال کا بہت اچھا شعر سنائیے. مجھ سے لذت خانماں برباد رہنے کی نشیمن سینکڑوں میں نے بنا کر پھونک ڈالے ہیں. کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں. ہمارے ساتھ ایک اسٹوڈنٹ موجود ہیں, ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ہمیں اقبال کی کوئی نظم سنا دیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ ہمیں اقبال کی کوئی اچھی سی نظم سنائیے. ضرور. یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے, یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. صنم کدا ہے جہاں, صنم کدا ہے جہاں, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. السلام علیکم ناظرین, ہمارے ساتھ ایک مصنفہ ہیں اور وہ ماہر اقبالیات بھی ہیں. میری مراد ڈاکٹر رباب صاحبہ سے ہے. ڈاکٹر صاحبہ, آپ ہمیں اقبال اور اقبال کے فلسفے کے بارے میں بتائیے. اقبال کے بارے میں جب ہم بات کرتے ہیں تو زیادہ تر ہم انہیں مفکر اور فلسفی کہتے ہیں, کیونکہ وہ اپنے فلسفے کی وجہ سے معروف ہیں. اور آپ کو علم ہوگا اور ہمارے سننے والوں کو بھی اور ہمارے طالب علموں کو بھی کہ اقبال کا فلسفہ خودی جو ہے وہ اصل میں بنیادی فلسفہ ہے, اور باقی کے سارے فلسفے, وہ فلسفہ مرد مومن ہو, فلسفہ حسن و عشق ہو یا فلسفہ مرد مومن ہو, باقی کے سارے فلسفے جو ہیں وہ اسی ایک فلسفے کے گرد گھومتے ہیں. اب بات کرتے ہیں خودی کے بارے میں, تو ہمیں بظاہر یہ لگتا ہے کہ خودی ایک بڑا ہی مشکل جو ہے وہ فلسفہ ہے, لیکن سیدھی سی بات ہے, ایک جملے میں اگر ہم اس کو سمیٹنا چاہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اپنی صلاحیتوں کو جاننا, پہچاننا اور اس کے مطابق عمل کرنا, یہ خودی ہے. تو اقبال نے جب اپنا فلسفہ خودی پیش کیا تو اس وقت مسلمانوں کی حالت یہ تھی کہ مسلمان احساس کمتری کا شکار تھے, وہ زوال کا شکار تھے. تو ایسے میں ضرورت اس امر کی تھی کہ مسلمانوں کو اس بات کا احساس دلایا جائے کہ وہ ایک شاندار ماضی رکھتے ہیں, ان کی ایک شاندار تاریخ ہے. اقبال کے کلام کو ہم دیکھیں, چاہے وہ اردو کا ہو چاہے فارسی کا ہو, تو زیادہ تر اقبال نے یہی پیغام ہمیں اپنی شاعری کے ذریعے, ہمیں اپنی نثر کے ذریعے دیا ہے کہ مسلمان انسان اپنے آپ کو پہچانے. ڈاکٹر صاحبہ, آپ نے بہت سی کتابیں لکھی ہیں, پر آپ نے ایک کتاب اقبال پہ بھی لکھی ہے, اقبال اور رومانویت. اس کے بارے میں آپ ہمیں کچھ بتائیے. یہ اصل میں میرا ایم فل کا تھیسس تھا, جسے بعد میں نے درست کر کے اس میں اضافے کر کے اسے شائع کرایا ہے. رومانویت سے بظاہر ہمیں یوں لگتا ہے کہ شاید صرف اس میں حسن اور عشق کی بات کی جا رہی ہے, کیونکہ ہم رومان کو عام طور پر انہی معنوں میں لیتے ہیں. لیکن عوامی سطح سے ہٹ کر جب ہم علمی سطح پر رومان کی بات کرتے ہیں تو یہ 19ویں صدی کی وہ تحریک ہے جو کہ جرمنی سے شروع ہوئی تھی, گوئٹے سے, پھر جرمنی سے ہوتی ہوئی انگلینڈ, فرانس اور امریکہ میں گئی. اور اس کا بنیادی مقصد یا بنیادی عناصر ہم کہہ لیں تو وہ یہ تھا کہ یہ کلاسیکیت کے مقابلے میں آئی تھی. کلاسیکیت روایت پسندی ہے, تو رومانویت جو ہے وہ روایت سے بغاوت کا نام ہے. اگر کلاسیکیت جو ہے وہ بندھے ٹکے
اصولوں کا نام ہے تو رومانویت جو ہے وہ اس کے مقابلے میں نئے پن کا نام ہے۔ جب ہم گوئٹے کو دیکھتے ہیں، ٹینیسن کو پڑھتے ہیں، شیلے کو پڑھتے ہیں، ورڈزورتھ کو پڑھتے ہیں، تو ان کی ساری شاعری اس تاریخی رومانویت کی طرف اشارہ کرتی ہے جس سے اقبال بھی متاثر ہوئے اور اقبال نے شعوری طور پہ اس کو اپنایا۔ باقی عناصر میں جو ہے وہ وطنیت پسندی ہے، ماضی پسندی ہے، اس کے علاوہ نئی علامتیں ہیں، زبان کے حوالے سے اگر بات کریں نئے استعارے ہیں۔ اقبال نے شاہین کی علامت جو ہے استعمال کی مرد مومن کے لیے۔ تو یہ سارے عناصر جو ہیں یہ اقبال کو ایک رومانوی شاعر، نوٹ رومانی، رومانوی شاعر بناتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ ہمیں کوئی خوبصورت سا اقبال کا شعر سنا دیں جو آپ کو بہت پسند ہو۔ اگر خود نگر و خود گر و خود گیر خودی، یہ بھی ممکن ہے کہ تو موت سے بھی مر نہ سکے۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا۔ ٹیلن نیوز کے خصوصی پروگرام دیداور کے ساتھ اپنی ہوسٹ زہرا توسی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔